नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मंसूर अली के प्रोग्राम में सीनियर एंकर पर्सन सना बुच्चा, जो कि इमरान खान के ज़ाती तौर पर नाकद थी, लेकिन आज उसने अपनी गलती तस्लीम करके इमरान खान से मुआफ़ी तलब कर लिया है और मंसूर अली के प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा निहाल हाशमी को तुन के रख दिया है। वाज़े वाज़े लफ्जों में मुस्लिम लीग नवाज को नंगा भी कर दिया है। नाज़रीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि हम ये बात को आज बिल्कुल अनाउंस कर दें कि क्या ब्रेक थ्रू की उम्मीद है आपको। मैं इमरान खान साहब आज ना उम्मीद नहीं है, मेरा ख्याल है मैं भी बहुत ना उम्मीद हो चुकी हूँ। आप ये देखिए, एक आदमी बैठ के बोल रहा है, खड़े होके बोल रहा है, जलसों में बोल रहा है, क्या क्या नहीं बोल रहा है, मैं तो उस पर जाना ही नहीं चाहती। पॉइंट ये है कि आप अब भी तोशाखाना के केस के जब फैसला आ जाता है उसके बाद भी आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, और मैं ये पीडीएम की जमातों से बात कर रही हूँ। ये मुझे बता दें कि ये हाईजैकिंग केस में अंदर होंगे, मुआहदा कर लेंगे, ये अकामा पे निकलेंगे, लेकिन अदालती फैसला है, अदालत में नहीं जाएंगे, अदालत में अपील नहीं करेंगे। दुनिया जहान के रोने रोएंगे, अदालती फैसले तो अदालत में लड़े जाते हैं ना, जो फैसले कहीं और हो उनको कहाँ लड़ा जाए। तो ये बोलेंगे नहीं, जब ये बोलेंगे नहीं, लंदन में मुंह छुपा के बैठ जाएंगे, एवन फील्ड हाउस में आराम से बैठेंगे, रेस्ट करेंगे, बेटी भी चली जाएगी, यहाँ पे छोटे भाई मसलियत पसंदी दिखाएंगे, तो इस मुल्क में क्या होगा? इस मुल्क में इमरान खान साहब तो अभी एक हैं। मुझे तो डर ये है कि इमरान खान साहब जैसे कोई और दो पैदा हो गए, क्योंकि इस वक्त आपकी कोई भी इदारे की कोई भी सिमत ठीक नहीं है, किसी की भी नहीं है। अदालती फैसले हों वो उन पे आपको नहीं समझ आता कि ये सही है, ये इंसाफ है, ये कहीं से डिक्टेशन आई है, प्रेशर आया है। आज जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जो अस्मा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में कहा, बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू की। वो कहते हैं जी आप इदारों का नाम लें ना लें, आप इंडिविजुअल्स का नाम लें। इंडिविजुअल्स का नाम लें तो आजम स्वाति सबको उठा लिया जाता है। इस मुल्क में कोई क्या कहे, इदारों के हवाले से बात करें तो आप ट्रेटर हो जाते हैं। तो इस मुल्क में मसला इमरान वर्सेस पीडीएम नहीं है, इस मुल्क में पावर का मसला है। वो पावर किसके पास है, किसको यूज करना है, किसको दिखा के यूज करना है, किसको छुपा के यूज करना है, किसने अपने मफाद के लिए यूज करना है और किसने नहीं यूज करना, और कौन चोर है और कौन नहीं है, कौन सबसे बड़ा चोर है और कौन किसका नाम नहीं लेता। इस मुल्क का वाहिद मसला यह है कि हम एक दूसरे से सच नहीं बोलते और हम डरते हैं, और अब डरते रहे। अगर मैं अकेली बोलूंगी तो जाहिर है मुझे डर लगेगा, अगर मुझ जैसे 10 और बोलेंगे तो शायद इस मुल्क का कोई कली सीधी हो जाए। इसकी शायद उम्मीद तो यही की जा सकती है। तो सच बोले, ये ड्रामेबाजी, ब्रेक थ्रू, कॉन्फ्रेंस से मिलती जुलती बातें हैं। उन्होंने भी एग्जैक्टली यही कहा है कि यहाँ पे बोलने की इजाजत नहीं है, सच बोलने दिया जाए, नाम लेने दिए जाए, बोलने दिया जाए। खुदकुशी अगर हराम ना होती मंसूर साहब तो मैं इस कंपैरिजन में खुदकुशी कर लेती। अगर खुदकुशी हराम ना होती तो मैं जरूर, आप यकीन जानिए मैं इस वक्त कर लेती, आप यकीन जानिए। मगर नहीं, आप मुझे वैसे कोई गाली देते हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं। इमरान खान साहब जैसे नहीं, इमरान खान साहब बहुत अच्छी बातें करते हैं, लेकिन इमरान खान साहब का जबरदस्त है, वो बहुत जबरदस्त बात करते हैं। आई एम वेरी फ्लैटर्ड कि आप समझते हैं कि मैं इमरान खान साहब की तरह सोच सकती हूँ और बोल सकती हूँ। मेरे में तो बिल्कुल ऐसी सलाहियत नहीं है, और ना मैं ऐसे क्रिकेट खेल सकती हूँ, ना मैं ऐसे इदारों को मलाइन कर सकती हूँ, ना मैं इदारों के साथ जाके गुफ्तगू कर सकती हूँ, नहीं कर सकती। जो इमरान खान साहब कर सकते हैं इमरान खान साहब भी कर सकते हैं। और इमरान खान साहब सिर्फ ये मुझे बता दें, मैं तो इनकी तमाम तर बातें ठीक है, जमहूरियत के पासदारी के लिए ये काम कर रहे हैं, तो आइए हम सब मिलके कर लेते हैं। अल्लाह हो, मगर जब जमहूरी हुकूमत होती है तो उसके पास बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, और ये आमरीत में भी प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल किए गए और उसकी कीमत अदा की सहाफ़ियों ने। सबसे ज़्यादा जो जमहूर के लोग प्रेस क्लब में जाते थे, वहाँ पे तकारीर करते थे, सेमिनार करते थे, जेल भरो तहरीक के लिए भूख हड़ताल करते थे, और वहाँ से कई वक्तों में उनको उठाया जाता था, प्रेस के नुमाइंदों को भी उठाया जाता था। उसके बाद दूसरा प्लेटफॉर्म देता है वकला प्लेटफॉर्म, जो बार है वहां पे जाकर के उस दौर में किया जाता था। सर इम्पैक्ट बता देना, ये तो आप हिस्ट्री में बताना शुरू हो गए निहाल साहब। जी नहीं, अगर किसी को जेल में अगर वो समझते हैं कि वो आसूदा रहें, वो ठीक रहें, उनकी सिक्योरिटी ठीक हो, तो कोई कॉज तो होना जेल जाने का। कॉज क्या है? क्या कॉज ये है कि इस मुल्क के अमन को ख़त्म कर दिया जाए? कॉज ये होना चाहिए कि इस मुल्क में अमन होना चाहिए। इस मुल्क में अब दो लोग हैं, एक है जो अमन के साथ खड़े हैं, एक लोग हैं जो बदरनी के साथ हैं। एक कहते हैं दहशतगर्दी का खात्मा, और एक कहते हैं दहशतगर्दी के ऊपर हम बात नहीं करना चाहते। तो ये तो वो अमेरिकन जो कॉलिन पावल की बात थी। निहाल साहब बड़ी माजरत के साथ बड़ा सिंपलिस्टिक व्यू आप दे रहे हैं इस सारी सिचुएशन का। सर आपके दौर के अंदर यहाँ पे सहाफियों के खिलाफ जो है मुकदमे होते हैं, सहाफियों को गिरफ्तार किया जाता है, आपके मुखालिफ सियासतदानों के खिलाफ इस तरह मुकदमे दर्ज होते हैं, उनको गिरफ्तार किया जाता है, फवाद चौधरी के मुंह के ऊपर कपड़ा डाला जाता है, हाथ में हथकड़ी पहनाई जाती है, ऐसा लगता है जैसे उन्हें निशान इबरत बनाने की कोशिश की जा रही है। तो ये वाकई इजाजुल हक साहब ये बात तो सही कह रहे हैं कि आप लोग भी जो है वो इस आग को बुझाने में कोई किरदार अदा नहीं कर रहे। मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। मैंने आपके प्लेटफॉर्म से पहले भी कहा कि फवाद चौधरी साहब के मुंह पे कपड़ा नहीं डालना चाहिए था,
اور کوئی بھاگ نہیں رہا کہ آپ ہتکڑی ڈال دیں, کسی کے منہ پہ آپ کپڑا نہ ڈالیں. یہ جو ہماری پولیس یا جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہوتے ہیں یا جو ہمارے دیگر لوگ جو تفتیش, یہ ان کی خواہشات ہوتی ہے. یہ نظر آتا ہے کہ جمہور اور آئین بہت کمزور اور بے بس نظر آتا ہے, اور جو ہمارے سرکاری اہلکار ہیں وہ زیادہ مضبوط نظر آتے ہیں کہ وہ تصدیق کرتے ہیں. اور ہمیں سوچنا پڑے گا سیاستدانوں کو, ہم نے اگر لا کو برچ کیا, کیونکہ ہم سویلین ہیں, اگر کوئی آمریت پہ برچ ہو تو اس کی اتنی پکڑ نہیں ہوتی, مگر ہم جو علم بردار بنتے ہیں, پارلیمنٹرین بنتے ہیں, ہمیں برچ نہیں کرنا چاہیے. آپ ایک کام کریں نہال صاحب, آپ ایک کام کریں, آپ ابھی یہاں پہ اعلان کریں کہ میں بطور مسلم لیگ نون کے رہنما میں یہ اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ فواد چودھری کے منہ پہ جس شخص نے بھی کپڑا ڈالا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کا آغاز کیا جائے. میں ابھی ٹکر چلوا دیتا ہوں, نیوز روم ہمارا یہ پروگرام ابھی دیکھ رہے ہیں, ہم ابھی آپ کے نام سے ہیڈ لائن چلاتے ہیں, کریں ڈیمانڈ کریں اس بات کی. وہ حضور, میں آپ فواد چودھری کہہ رہے ہیں, میں کہتا ہوں سیاسی کارکنوں کے ساتھ حد تک عزت رویہ نہیں ہونا چاہیے اور سب کی انکوائری ہونی چاہیے. بات یہ ہے کہ ہمیں پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنا چاہیے. اور دیکھیں ہم نہیں کرتے سیاسی لوگ, یہ وہ اہلکار کرتے ہیں جو ہر دور میں جن کو استعمال کیا جاتا ہے. یہی تو اس ملک کا المیہ ہے کہ پھر دست گریباں ہم ہوتے ہیں, ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. خان صاحب کو یہ سوچنا چاہیے, خان صاحب کو بالکل ہر کسی کے خلاف جس نے بھی دیکھیں جس نے بھی فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن کی ہے اس کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے, کیونکہ سب سے مقدم پاکستان کا شہری ہے, اس کے حقوق ہیں. بھلے آرٹیکل 25 ہو, آرٹیکل 10 ہو, آرٹیکل 19 ہو, اس کی سیلف رسپیکٹ کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے, اس کو آپ تجدید نہیں کر سکتے اور اس کو ملزم بھی نہیں گردان سکتے جب تک کہ اس کے خلاف تمام ثبوت کے ساتھ تمام کوٹوں سے وہ ثابت نہ ہو گیا ہو کنوکٹ. میں نے آئین کہتا ہے he is innocent as unless he is proven guilty beyond any reasonable doubt. تو یہ ہمارے میڈیا, ایک منٹ, آپ میڈیا, آپ کے میڈیا کے دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ مجرم کو مجرم رہنے دیں, اس کو ملزم نہ بنائیں, اس کو کنوکٹڈ نہ بنائیں, اس کی تحقیق نہ کروائیں. آپ لوگ بھی تو دکھاتے ہیں, ہمارے مذاق اڑواتے ہیں, کہیں دیکھ کھل گیا, ہم سیاسی کارکن کیسے ٹوٹ پڑے, کبھی منہ پہ کپڑا ڈال دیا, کبھی گتھم. تو آپ بھی تھوڑی ہماری رہنمائی کر دیں, تھوڑا سا بہتری کی طرف ہمیں لے جانے میں ہماری مدد کریں. ایک منٹ, سوری نہال صاحب, مجھے بات نہیں سمجھائی کیونکہ اب آپ نے میڈیا کی بات کی, ذرا دوبارہ سمجھائیں اس بات کو, کیا کہا آپ نے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ میڈیا بھی ہماری رہنمائی کرے کہ سیاسی کارکن جب ایک دوسرے سے دست گریباں ہوتے ہیں, کھانے کا دیکھ کھلتے ہوئے کھانے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں, کیک لوٹتے ہیں, یا سر تھوڑا سا آپ ہماری تربیت تو کریں کہ ماضی میں ہمارے اکابرین کیا کرتے رہے. محمد علی جناح کے بابا قوم کے وقت میں کیا ہوتا تھا, اس کے بعد لیاقت علی خان کے دور شروردی کی اچھی چیزیں دکھائیں تاکہ ہماری تربیت ہو سکے, اور ان اہلکاروں کو یہ بتائیں کہ نشانی عبرت بن جاتے ہیں جو لوگ لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں. بھائی جان, تربیت تب ہوگی جب آپ خاندانوں کی سیاست سے باہر آئیں گے. پہلے اپنی پارٹیوں کے اندر پولیٹیکل کلچر جو ہے اس کو ٹھیک کیجئے, تربیت تب خود بخود شروع ہو جائے گی جب ہر سیاسی نہیں خاندانوں کی 20-25 سال کی اسٹرگل کے بعد. نہیں نہال صاحب, میری بات کمپلیٹ ہونے دینا, سنیں اب آپ نے چونکہ بات کی ہے, اگر آپ یہ سمجھیں کہ جی 20-25 سال کی پولیٹیکل اسٹرگل کے بعد اینڈ میں آپ کی پارٹی کے اندر اینڈ میں سربراہ شریف نہیں بننا ہے, یا پھر ان کے بچوں نے بننا ہے, یا پھر ان کے پوتوں نے بننا ہے, تو کس قسم کی آپ اس کی سیاسی تربیت کریں گے؟ آپ نو میٹر واٹ ہیپنس اس کی سیاسی تربیت راجہ ظفر الحق صاحب ہمارے چیئرمین رہے ہیں, جاوید ہاشمی صاحب ہمارے صدر رہے ہیں نا, ہمارے محمد نواز شریف کی فیملی سے بھی باہر لوگ. چلے کتنے جاوید ہاشمی, جاوید ہاشمی پارٹی میں ہے, جاوید ہاشمی پارٹی میں ہی ہے وہ, راجہ ظفر الحق آج بھی ہمارے پارٹی کے چیئرمین ہے. دیکھیے کارکن جس کو چاہتا ہے نا, کارکن جس کو چاہے گا, پارٹی جو متحرک کرتے ہیں, مریم اگر متحرک کر رہی ہے, اس کے ساتھ کارکن کھڑے ہوئے ہیں, اس کے ساتھ فالوئنگ ہے, انہیں کو بتائیں گے نا. آپ کے دل میں کوئی گلٹ ہے تو آپ مریم کی طرف لے کے جا رہے ہیں, میں نے تو مریم کا نام نہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے, ناظرین صبح کا بھولا اگر شام کو بھی واپس آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے. ناظرین اس وقت پوری قوم جان چکی ہے کہ عمران خان ہر دل کی دھڑکن ہے, اور عمران خان ہی اس ملک کے لیے خیر خواہ ہے, اور وہی اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کچھ کر سکتا ہے, کیونکہ یہ دو پارٹیاں مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی, انہوں نے سوائے لوٹنے کے اس ملک میں کچھ بھی نہیں کیا, اور اس وقت عمران خان عوام کے دلوں پر راج کر رہا ہے, اور عمران خان کی مقبولیت آسمانوں کو چھو رہی ہے, اور دن بدن جو ہے عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. لیکن ناظرین دیکھ لیں نہال ہاشمی جو ابھی بھی اپنی پارٹی کی چاپلوسی میں لگا ہوا ہے, اینکر ثنا بچا جو کہ ذاتی طور پر پی ٹی آئی اور عمران خان کے مخالف تھی, آج تو اس نے بھی تسلیم کر لیا ہے کہ جو کام عمران خان کر سکتا ہے وہ کوئی اور نہیں کر سکتا. ان لوگوں کا تو صرف ایک ہی کام ہے, یہاں سے لوٹ کر لندن فرار ہو جانا. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی, اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجئے, اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجئے اجازت. اللہ حافظ.